वर्ल्ड न्यूज के स्पॉन्सर हैं स्वागत, अदरक, लहसुन और मसाले 100% प्योर एंड हाइजीनिक। अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं खलील फरहाद। शुरू करते हैं वर्ल्ड न्यूज़ हेडलाइंस के साथ। इसराइल और फ़लस्तीन के दरमियान फिर बढ़ सकती है कशीदगी। मुसलसल तीसरे दिन हमास ने इसराइल पर दागे रॉकेट्स। हमास के रॉकेट हवा में किए गए तबाह, लेकिन यहूदियों में दौड़ी खौफ की लहर। अमेरिका के लिए फिर दर्द सर बने किम जोंग उन। फिर किया तवील फासले तक मार करने वाले क्रूज मिसाइल का तजुर्बा। नॉर्थ कोरिया की सरगर्मियों पर अमेरिका ने जाहिर की तशवीश, बताया इंटरनेशनल खतरा। अफगानिस्तान में आज से तालिबान की नई हुकूमत का बाज़ाब्ता आगाज। सदारती महल पर लहराया गया तालिबान का परचम। कतर के डिप्टी पीएम और फॉरेन मिनिस्टर ने की अफगान वज़ीर आज़म मुल्ला मोहम्मद हसन अकुन से मुलाकात। मुख्तलिफ इशूज़ पर की बात। अफगानिस्तान के नए एजुकेशन मिनिस्टर अब्दुल बाकी हक्कानी का ऐलान। हायर एजुकेशन हासिल कर सकती हैं अफगान खवातीन, मर्दों से अलग और इस्लामी लिबास में हासिल करना होगा तालीम। कहा 20 साल पीछे नहीं जाना चाहते तालिबान। पेगासस जासूसी मामले पर सुप्रीम कोर्ट ने फिर लगाई मोदी सरकार को फटकार। कहा हम जानना चाहते हैं कि मोदी सरकार क्या कर रही है। अगले 2-3 दिनों में सुना सकती है अदालत बड़ा फैसला। और यूपी में कांग्रेस को मजबूत करने में लगी प्रियंका गांधी। सीनियर कांग्रेस लीडर सलमान खुर्शीद ने किया बड़ा दावा। कहा किसी पार्टी से अलायंस नहीं करेगी कांग्रेस। यूपी में प्रियंका गांधी की क़यादत में लड़ेंगे इलेक्शन। इसराइल ने गजा से जुमा से जारी रॉकेट हमलों के जवाब में हमास के बुनियादी ढांचों को निशाना बनाया है। वहीं फ़लस्तीनी ज़राए के मुताबिक इसराइल की जानिब से की गई कार्रवाई में रफ़ा में 3 पोल्ट्री फार्म बुरी तरह तबाह हो गए हैं। इसराइली डिफेंस फोर्सेज यानी IDF ने पीर की अलसबा ये इत्तला थी। उसने ट्विटर पर कहा कि गजा से हमास के जंगजों ने मुसलसल तीसरी रात इसराइल पर रॉकेट दागे, जिससे गजा और इसराइल के लोगों की जिंदगी खतरे में पड़ गई है। कल भी हमास की जानिब से इसराइल के बेशतर इलाकों में रॉकेट फायर किए गए थे, जिसके बाद इन इसराइली इलाकों में सायरन बजने लगे थे, जबकि इसराइल के यहूदी शहरी अफरा तफरी के आलम में इधर उधर भागते दिखाई दिए थे। अमेरिका ने कहा है कि उसे नॉर्थ कोरिया के हालिया मिसाइल तजुर्बे के ताल्लुक से इत्तला मौसूल हुई है। वो इस तरह की सरगर्मियों को आलमी बरादरी के लिए खतरा समझता है। नॉर्थ कोरिया की कोरियन सेंट्रल न्यूज़ एजेंसी KCNA ने पीर की सुबह बताया था कि नॉर्थ कोरिया ने हफ्ते के आखिर में तवील फासले तक मार करने की सलाहियत रखने वाले एक नई तरह के क्रूज मिसाइल का तजुर्बा किया। अमेरिकी महकमा दिफा पेंटागन ने कहा कि हम DPRK क्रूज मिसाइल लॉन्च होने की रिपोर्ट से आगाह हैं। अफगानिस्तान पर अपने इख्तिदार की अलामत के तौर पर तालिबान ने अमेरिका पर 9/11 के दहशतगर्दाना हमलों की 20वीं बरसी के मौके पर काबुल में वाक़े अफगान सदारती महल पर अपना परचम लहरा दिया। ये परचम कुशाई तालिबान की अबूरी हुकूमत के वज़ीर आज़म मुल्ला मोहम्मद हसन अकुन ने एक सादा तकरीब में की। तालिबान के सकाफती कमीशन के सरबराह अहमदुल्ला मुत्तकी ने बताया कि इस परचम कुशाई के साथ ही अफगानिस्तान में तालिबान की नई हुकूमत के काम का बाकायदा आगाज़ हो गया है। सिर्फ मर्दों पर मुश्तमिल तालिबान की अबूरी हुकूमत में शामिल मिनिस्टर्स के नामों का ऐलान इसी हफ्ते किया गया था। कतर के नायब वज़ीर आज़म और फॉरेन मिनिस्टर मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान सानी ने काबुल में तालिबान क़यादत और निगरान वज़ीर आज़म मुल्ला मोहम्मद हसन अकुन और काबीना के नए अरकान से मुलाकात की। तालिबान के सियासी दफ्तर के तर्जुमान मोहम्मद नईम ने बताया कि अफगानिस्तान के नए वज़ीर आज़म मुल्ला मोहम्मद हसन अकुन ने कतर के फॉरेन मिनिस्टर मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान अल सानी से सदारती महल में मुलाकात की। इस मुलाकात के दौरान इंसानी इमदाद, फ्यूचर के इकनॉमिक और फाइनेंशियल उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। अफगानिस्तान की तरक्की और बैनुल-अक़वामी उमूर पर भी बातचीत की गई। अफगानिस्तान के नए एजुकेशन मिनिस्टर अब्दुल बाकी हक्कानी ने कहा है कि अफगानिस्तान में ख़वातीन आला तालीम हासिल कर सकती हैं, लेकिन उनके क्लास रूम्स मर्दों से अलग और इस्लामी लिबास लाजमी होगा। अफगानिस्तान के वज़ीर तालीम ने एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में नई तालीमी पॉलिसी से दुनिया को वाकिफ़ करवाया। उन्होंने कहा कि तालिबान 20 साल पीछे जाना नहीं चाहते हैं और जो कुछ आज मौजूद है उसके मुताबिक आगाज़ करेंगे। अब्दुल बाकी हक्कानी ने यूनिवर्सिटीज़ में ख़वातीन की तालीम पर पाबंदियों के हवाले से कहा कि हिजाब लाजमी होगा, लेकिन उन्होंने ये वाज़े नहीं किया कि आया सिर्फ सर ढांपना होगा
یا پورے چہرے کا نقاب لازمی ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ خواتین اور مرد طلبہ کو الگ الگ کر دیا جائے گا اور ہم لڑکیوں اور لڑکوں کو مل کر پڑھنے کی اجازت نہیں دیں گے، ہم مخلوط تعلیم کی اجازت نہیں دیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ پڑھائی جانے والے مضامین کا بھی جائزہ لیا جائے گا، تاہم انہوں نے اس کی مزید وضاحت نہیں کی ہے۔ ایران اور عراق کے درمیان دوستانہ تعلقات مزید مضبوط ہو رہے ہیں۔ عراق کے وزیر اعظم مصطفیٰ الکاظمی نے ایران کا دورہ کرتے ہوئے ایرانی صدر ابراہیم رئیسی و ایران کی اعلیٰ قیادت سے ملاقات کی۔ عراقی وزیر اعظم مصطفیٰ الکاظمی کے ساتھ مشترکہ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے صدر ایران سید ابراہیم رئیسی نے ایران اور عراق کے تعلقات کو انتہائی دوستانہ اور برادرانہ قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ سیاسی، اقتصادی اور ثقافتی میدان میں دونوں ملکوں کے تعلقات کے فروغ کی بے پناہ گنجائشیں موجود ہیں جن سے فائدہ اٹھانے کی ضرورت ہے۔ صدر ایران نے کہا ہے کہ تہران بغداد تعلقات دونوں ملکوں کے حکومت اور عوام کے دلوں کی ترجمانی کر رہے ہیں۔ امریکہ نے حالیہ ہفتوں میں سعودی عرب میں نصب اپنے جدید ترین میزائل ڈیفنس سسٹم اور پیٹریاٹ بیٹریوں کو ہٹا لیا ہے۔ ایسوسی ایٹڈ پریس نے سیٹلائٹ تصویروں کے جائزے کے حوالے سے رپورٹ دی ہے کہ اس سسٹم کو ایسے وقت میں ہٹایا گیا جب سعودی عرب کو یمن کے حوثی باغیوں سے بدستور فضائی حملوں کا سامنا ہے۔ سعودی دارالحکومت ریاض کے قریب پرنس سلطان ایئر بیس سے اس دفاعی نظام کو ایسے وقت میں ہٹایا گیا جب امریکہ کے عرب اتحادی افغانستان سے امریکی فوج کے انخلا اور عین وقت پر کابل ایئرپورٹ سے لوگوں کو نکالنے کے عمل پر تشویش والی کیفیت سے دوچار تھے۔ اگرچہ اس وقت بھی جزیرہ نما عرب میں ایران کے خطرے سے نمٹنے کے لیے ہزاروں امریکی فوجی تعینات ہیں، لیکن خطے میں امریکہ کے فیوچر کے پلانز کے حوالے سے ایکسپرٹس کے مطابق بعض عرب کنٹریز غیر یقینی صورتحال سے دوچار ہیں۔ سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں شاہ عبدالعزیز پبلک لائبریری کے علمی ذخیرے میں ایک ایسی نایاب اور دنیا کی پہلی کتاب موجود ہے جس میں قدیم زمانے میں انسانی جسم کی ساخت خاکوں یعنی الگ الگ شیپ میں بیان کی گئی ہے۔ یہ اپنی نوعیت کا اب تک کا دنیا کا پہلا اور نایاب نسخہ ہے جس میں انسانی جسم کی ساخت کو اندر سے دکھایا گیا ہے۔ خاکوں کی مدد سے انسانی جسم کو تفصیلی طور پر بیان کیا گیا ہے۔ اناٹومی آف دی ہیومن باڈی کے عنوان سے موجود اس قدیم اور نایاب کتاب کے مؤلف منصور بن محمد بن احمد بن یوسف بن الیاس کشمیری ہیں۔ کتاب 782 سے 793 ہجری کے درمیان لکھی گئی ہے۔ اسلامی دنیا میں طب یعنی میڈیکل کے موضوع پر اب تک دستیاب کتابوں میں یہ واحد نسخہ ہے جس میں انسانی جسم کی اشکال اور خاکوں سے وضاحت کی گئی ہے۔ اس سے پہلے جدید اناٹومی کے رائٹر سے پہلے بیلجیم کے آندریاس اور معروف اٹالین پینٹر لیونارڈو دا ونچی نے انسانی جسم کی ساخت پر ایسا کام کیا تھا۔ اس نایاب کتاب میں پٹھوں، ہڈیوں اور خون کی رگوں کو خاکوں کی شکل میں اس وقت کے طبیبوں کے خیالات کی روشنی میں بیان کیا گیا ہے۔ دل اوپر اور اعضاء کے سامنے ہوتا ہے جبکہ پھیپھڑے جسم کے درمیان میں دل کے نیچے واقع ہوتے ہیں اور پیٹ کو جسم کے دائیں جانب ایک چھوٹی ساخت کے طور پر دکھایا گیا ہے۔ جارڈن میں پچھلے چند گھنٹوں کے دوران میں سوشل میڈیا پر ایک لال جوہر یا لال کچے تالاب کی تصاویر کافی وائرل ہو رہی ہے۔ جارڈن کی ہوم منسٹری نے واضح کیا ہے کہ بحر مردار یعنی ڈیڈ سی کے علاقے میں سامنے آنے والا یہ لال تالاب مکمل طور پر الگ ہے۔ وزارت داخلہ کے ترجمان عمر سلامہ نے بتایا کہ منسٹری کی جانب سے مخصوص ٹیمز نے سرخ پانی یعنی لال خون کی طرح کے پانی کے حامل اس تالاب کے سیمپلز لیے ہیں۔ ان سیمپلز کو ریسرچ کی خاطر لیبارٹریز بھیج دیا گیا ہے۔ ترجمان کے مطابق تجزیے کے نتائج وصول ہونے کے فوری بعد ان کا اعلان بھی کر دیا جائے گا۔ قابل ذکر بات یہ ہے کہ جارڈن میں سوشل میڈیا پر پوسٹوں کی ایک بڑی تعداد میں اس سرخ جوہر یا لال لیک کی تصاویر کو پیش کیا گیا ہے جو اچانک ظاہر ہوا ہے۔ لوگوں نے اس جوہر سے مختلف رنگ کا پانی نکلتے ہوئے دیکھا ہے۔ جارڈن کی ہوم منسٹری کا کہنا ہے کہ بحر مردار یعنی ڈیڈ سی سے مکمل طور پر علیحدہ ہونے کے سبب اس کا پانی سمندر کے پانی کو متاثر نہیں کرے گا۔ یورپی ملک اسپین کے علاقے اندلس میں لگی جنگلاتی آگ مزید پھیلتی جا رہی ہے۔ یہ آگ پچھلے ہفتے بدھ کو سیرا برمیجا کی پہاڑیوں پر لگی تھی اور اتوار تک اس کی شدت میں کافی اضافہ ہو چکا تھا۔ حکام کے مطابق سینکڑوں امدادی کارکن آگ بجھانے کی کوششوں میں مصروف ہیں جبکہ 6000 ہیکٹر کا رقبہ آگ سے تباہ ہو چکا ہے۔ تقریباً 2000 افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل کر دیا گیا ہے۔ بگڑتی ہوئی صورتحال کے پیش نظر حکومت نے فوج کی مدد بھی طلب کر رکھی ہے۔ ورلڈ نیوز میں وقت ہوا ہے ایک شارٹ بریک کا۔ بریک کے بعد جلد لوٹیں گے اور دیکھیں گے اہم نیشنل نیوز۔
ब्रेक के बाद अब देखते हैं अहम नेशनल न्यूज़। सुप्रीम कोर्ट में पेगासस जासूसी मामले में अदालत की निगरानी में एसआईटी जांच की दरख्वास्तों पर सुनवाई हुई, जिसके बाद अदालत ने फैसला महफूज रख लिया है। अगले 2 से 3 दिनों में फैसला सुनाया जा सकता है। इस मामले की सुनवाई सीजेआई एनवी रमना, जस्टिस सूर्यकांत और जस्टिस एएस बोपन्ना की बेंच ने की। सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट में पेगासस मुद्दे पर मरकज की मोदी हुकूमत पर नाराजगी जाहिर की गई। सीजेआई ने कहा कि आप बार बार उसी बात पर वापस जा रहे हैं। हम जानना चाहते हैं कि सरकार क्या कर रही है। हम कौमी मफाद के मुद्दों में नहीं जा रहे हैं। हमारी लिमिटेड तशवीश लोगों के बारे में है। कमेटी के सिलेक्शन का कोई मुद्दा नहीं है। हलफनामे का मकसद ये होना चाहिए ताकि पता चले कि आप कहाँ खड़े हैं। साबिक मरकजी वजीर और कांग्रेस के सीनियर लीडर सलमान खुर्शीद ने कहा है कि कांग्रेस आइंदा उत्तर प्रदेश असम्बली इंतखाबात में प्रियंका गांधी की क़यादत में मैदान में उतरेगी। हालांकि अभी तक वज़ीर आला ओहदे का उम्मीदवार के लिए आखिरी फैसला नहीं हुआ है। उन्होंने ये भी कहा कि कांग्रेस किसी भी पार्टी के साथ अलायंस नहीं करेगी। उन्होंने कहा कि पार्टी किसी भी दूसरी पार्टी के साथ इत्तेहाद नहीं करेगी। हम मजबूत इरादे के साथ इलेक्शन लड़ेंगे। पार्टी कारकुनान मुकामी लोगों की परेशानियों को जानने के लिए हर असम्बली हल्के में जाएंगे। उन्होंने कहा कि कांग्रेस यूपी की सभी 403 सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारेगी। सलमान खुर्शीद ने जोर देकर कहा कि इलेक्शन मैनिफेस्टो में आम शहरियों की आवाज़ें शामिल होंगी। यूपी के डेवलपमेंट वर्क्स के ऐड में वेस्ट बंगाल के ब्रिज की फोटो पब्लिश करवाने के मामले में पहले से ही शर्मिंदगी का शिकार सीएम योगी को अब ट्विटर पर शर्मिंदगी उठाना पड़ रही है। दरअसल योगी आदित्यनाथ ने ओहदेदारों और अपोजिशन को वार्निंग देते हुए कहा कि अगर कोई भी नौकरी को नीलाम करने की कोशिश करेगा तो वो नौकरी को नहीं बल्कि अपने घर को जरूर नीलाम करा देगा। सीएम योगी के नीलाम वाले ट्वीट पर यूजर्स जमकर कमेंट कर रहे हैं। एक यूजर ने लिखा कि नौकरी पहले मिले तो सही, फिर तो नीलाम करने की बात आएगी। एक और यूजर ने लिखा कि सीएम की ये भाषा धमकी भरी है, पहले घर तो दीजिए उसके बाद नीलाम कीजिएगा। नौकरी अभी मिली कहाँ है, नीलामी की बात पहले ही कर रहे हैं, कब तक झूठ की चादर ओढ़कर धमकी देंगे। एक और यूजर ने लिखा कि जरा सरकारी डाटा उठाकर देख लीजिए कि कितने लोगों को नौकरी मिली है, सरकार में कितने लोगों को घर मिला है। हालांकि कुछ लोग सीएम योगी के इस ट्वीट की हिमायत करते हुए भी दिखाई दिए। बीजेपी के एमएलए श्रीमंत बाला साहेब पाटिल ने सनसनीखेज खुलासा करते हुए कहा है कि कर्नाटक में कांग्रेस जेडीएस की सरकार गिराने के लिए और कांग्रेस छोड़कर बीजेपी ज्वाइन करने के लिए उन्हें बड़ी रकम का ऑफर किया गया था। मीडिया से बात करते हुए पाटिल ने कहा कि मैंने कोई ऑफर कबूल किए बगैर ही बीजेपी ज्वाइन की है। मुझे पार्टी में आने के लिए रकम की पेशकश की गई थी। मैं जितनी रकम चाहता मांग सकता था, लेकिन मैंने पैसा नहीं मांगा। मैंने लोगों की खिदमत के लिए उनसे मुझे मिनिस्टर का ओहदा देने को कहा था। पाटिल की इस बयान से कर्नाटक की सियासत में हलचल मची हुई है। बता दें कि पाटिल कर्नाटक की कागवाड़ सीट से एमएलए हैं। वो लंबे अरसे तक कांग्रेस में रहे, लेकिन साल 2019 में पार्टी बदलकर बीजेपी में शामिल हो गए थे। साबिक सदर और सीनियर कांग्रेस लीडर ज्ञानी जेल सिंह के पोते इंद्रजीत सिंह ने बीजेपी का दामन थाम लिया है। पीर को सेंट्रल मिनिस्टर हरदीप सिंह पुरी ने उन्हें बीजेपी की मेंबरशिप दिलाई। बता दें कि 5 रियासतों में होने वाले असेंबली इलेक्शन से पहले सभी सियासी पार्टियां अपने आप को मजबूत करने की पूरी कोशिश कर रही हैं। इसमें दूसरी पार्टी के बड़े चेहरों, जानी पहचानी हस्तियों को अपनी तरफ मिलाने की कोशिशें जारी हैं। साथी बैठे हैं जो पंजाब से आए हैं, दिल्ली से भी जितने मेरे पंजाबी भाई हैं, वो मेरी फतेह कबूल करें। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी। आज बहुत टाइम के बाद जो मेरे दादाजी ज्ञानी जैल सिंह जी थे, उनकी मनोकामना आज पूरी हुई है। क्योंकि जिस तरीके से कांग्रेस ने उनके साथ सलूक किया, उनका दिल दुखा, जबकि उनकी जितनी वफादारी थी उसका सिला क्या दिया ये आप सब लोग जानते हैं। और जब मैं आपको पहले बताना चाहता हूं कि मैं वही इंद्रजीत सिंह बब्बू हूं जो फिल्मों में चला गया था। उस टाइम भी काफ़ी पेपरों में आया था। नॉर्थ दिल्ली के सब्जी मंडी इलाके में 3 मंजिला इमारत मुनहदम हो जाने से बड़े पैमाने पर जानी व माली नुकसान की खबर है।
واقعے کے بعد راحت اور بچاؤ کام جاری ہیں۔ فائر ڈپارٹمنٹ کی 5 گاڑیاں موقع پر کام کر رہی ہیں۔ عینی شاہدین کے مطابق عمارت گرنے کے واقعے میں ملبے میں کئی لوگوں کے دبے ہونے کا اندیشہ ظاہر کیا گیا ہے۔ ملبے میں کئی گاڑیاں بھی دبی ہیں۔ عمارت کے گرنے کے بعد علاقے میں افراتفری مچ گئی۔ بتایا جا رہا ہے کہ ملبے میں 2 بچے بھی پھنسے ہوئے ہیں۔ دلی کے سی ایم اروند کیجریوال نے ٹویٹ کرتے ہوئے لکھا کہ سبزی منڈی علاقے میں عمارت گرنے کا حادثہ بہت افسوسناک ہے۔ انتظامیہ راحت اور بچاؤ کاموں میں لگا ہوا ہے۔ ضلع انتظامیہ کے ذریعے سے میں خود حالات پر نظر بنائے ہوئے ہوں۔ جموں کشمیر کے سری نگر کے قانیار علاقے میں کل اتوار کو ایک دہشت گرد نے پولیس عہدیدار کو گولی مار کر قتل کر دیا۔ دہشت گردی میں شہید ہوئے 25 سال کے پولیس اہلکار کے جنازے میں ہزاروں کی تعداد میں لوگ شامل ہوئے۔ جموں کشمیر کے کپواڑہ ضلع کے کلمونا گاؤں میں سب انسپکٹر ارشد احمد میر کی نعش پہنچتے ہی انہیں خراج پیش کرنے کے لیے ہزاروں کی تعداد میں لوگ جمع ہوئے۔ پولیس نے بتایا کہ عہدیدار کو اس وقت گولی ماری گئی تھی جب وہ ایک ملزم کو میڈیکل جانچ کے لیے اسپتال لے کر گئے تھے۔ وہاں سے لوٹتے ہوئے راستے میں انہیں گولی مار دی گئی۔ پولیس کے مطابق ارشد احمد میر کی موت سے لوگوں میں غصہ بھرا ہوا ہے۔ جموں کشمیر کے ڈی جی پی دلباغ سنگھ نے کہا کہ ہم نے ایک جانباز نوجوان افسر کھو دیا ہے۔ 19 ستمبر سے ابوظہبی میں کھیلے جانے والے آئی پی ایل کے سیکنڈ فیز کے میچز سے انگلینڈ کے تمام پلیئر باہر ہو چکے ہیں۔ انگلینڈ کے 6 کرکٹر پہلے ہی کسی نہ کسی وجہ سے T20 لیگ سے ہٹ چکے ہیں۔ اب خبر آ رہی ہے کہ پلے آف کے دوران بچے 10 میں سے 9 کھلاڑی بھی نہیں کھیل پائیں گے، یعنی سبھی انگلش کھلاڑی لیگ میچ تک ہی دستیاب رہیں گے۔ ہندوستان اور انگلینڈ سیریز کے دوران 5ویں ٹیسٹ کے کینسل ہونے کے بعد دونوں بورڈ اور کھلاڑیوں کے درمیان تنازع کی بھی خبر ہے کہ آئی پی ایل سے انگلینڈ کے کھلاڑیوں کے ہٹنے کے پیچھے بھی یہی تنازع کہا جا رہا ہے۔ انگلینڈ اینڈ ویلز کرکٹ بورڈ یعنی ECB کا اس فرمان سے اس تنازع کو مزید ہوا ملنے کا اندیشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ ورلڈ نیوز کے آخر میں ہیڈ لائنز پر ڈالتے ہیں ایک اور نظر۔ اسرائیل اور فلسطین کے درمیان پھر بڑھ سکتی ہے کشیدگی۔ مسلسل تیسرے دن حماس نے اسرائیل پر داغے راکٹس۔ حماس کے راکٹ ہوا میں کیے گئے تباہ، لیکن یہودیوں میں دوڑی خوف کی لہر۔ امریکہ کے لیے پھر درد سر بنے کم جونگ ان۔ پھر کیا طویل فاصلے تک مار کرنے والے کروز میزائل کا تجربہ۔ نارتھ کوریا کی سرگرمیوں پر امریکہ نے ظاہر کی تشویش، بتایا انٹرنیشنل خطرہ۔ افغانستان میں آج سے طالبان کی نئی حکومت کا باضابطہ آغاز۔ صدارتی محل پر لہرایا گیا طالبان کا پرچم۔ قطر کے ڈپٹی پی ایم اور فارن منسٹر نے کی افغان وزیر اعظم ملا محمد حسن آخوند سے ملاقات، مختلف ایشوز پر کی بات۔ افغانستان کے نئے ایجوکیشن منسٹر عبدالباقی حقانی کا اعلان، ہائر ایجوکیشن حاصل کر سکتی ہیں افغان خواتین، مردوں سے الگ اور اسلامی لباس میں حاصل کرنا ہوگا تعلیم۔ کہا 20 سال پیچھے نہیں جانا چاہتے طالبان۔ پیگاسس جاسوسی معاملے پر سپریم کورٹ نے پھر لگائی مودی سرکار کو پھٹکار۔ کہا ہم جاننا چاہتے ہیں کہ مودی سرکار کیا کر رہی ہے، اگلے 2-3 دنوں میں سنا سکتی ہے عدالت بڑا فیصلہ۔ اور یوپی میں کانگریس کو مضبوط کرنے میں لگی پرینکا گاندھی۔ سینئر کانگریس لیڈر سلمان خورشید نے کیا بڑا دعویٰ، کہا کسی پارٹی سے الائنس نہیں کرے گی کانگریس، یوپی میں پرینکا گاندھی کی قیادت میں لڑیں گے الیکشن۔ ورلڈ نیوز میں ابھی آپ نے دیکھی اہم انٹرنیشنل اور نیشنل نیوز۔ تازہ ترین خبروں اور دلچسپ پروگرامز کے لیے دیکھتے رہیے BPN چینل۔